चेयरमैन पीटीआई अपनी हुकूमत गिराने का जिम्मेदार अमरीका को ठहराते हैं। इससे मुतल्लिक अमरीका का क्या मौक़िफ़ है? सहाफ़ी का तर्जुमान अमरीकी महकमा ख़ारजा मैथ्यू मिलर से सवाल। मैथ्यू मिलर ने कहा, चेयरमैन पीटीआई आम शहरी है, उनसे मुतल्लिक अमरीका का कोई मौक़िफ़ नहीं। पहले भी कह चुके हैं कि ये इल्ज़ामात झूठे हैं। पाकिस्तानी सियासी मामलात का अमरीकी हुकूमत से कोई ताल्लुक़ नहीं। पाकिस्तानी सियासत का मामला पाकिस्तानी अवाम के लिए है। पाकिस्तानी अवाम को आइन के मुताबिक खुद फैसले करने हैं। रहनुमा इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी फिरदौस आशिक़ावान का कहना है कि पीटीआई के मुतासिरीन के लिए दरवाजे खुले हैं। IPP साबित करेगी कि हम रियासत और सियासत दोनों के साथ चलेंगे। सियासत में कुछ दो और कुछ लो, हालात और सूरत हाल के मुताबिक फैसले होते हैं। हट धर्मी और अना वाला मौक़िफ़ लेकर आगे नहीं बढ़ा जा सकता। अभी पार्टी स्ट्रक्चर बनाने में मसरूफ़ है, मेंबर साजी अगला मरहला होगा। अपील में केस को दोबारा सुना जाता है। हमें इस मसले को हल करना चाहिए। हम 184(3) के खिलाफ किसी भी रेमेडी को वेलकम करेंगे अगर इसे एहतियात के साथ किया जाए। सवाल यह है कि नज़र-ए-सानी किस बुनियाद पर होनी चाहिए। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान उमर अता बंदियाल के रिव्यू ऑफ जजमेंट एंड ऑर्डर्स कानून के खिलाफ केस की समाअत के दौरान रिमार्क्स। अटॉर्नी जनरल ने कहा, जब हाई कोर्ट्स किसी केस का फैसला करती हैं तो इंट्रा कोर्ट समेत दीगर अपील्स के फोरम्स मौजूद हैं। हाई कोर्ट के फैसले के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट से भी रुजू किया जाता है। जब सुप्रीम कोर्ट आर्टिकल 184(3) के तहत कोई केस सुनती है तो ये पहला अदालती फोरम होता है। रिव्यू ऑफ जजमेंट एंड ऑर्डर्स एक्ट के तहत आर्टिकल 184(3) के फैसले के खिलाफ अपील 5 रुकनी बेंच सुनेगा। 5 रुकनी बेंच में वो 3 जजेस भी शामिल होंगे जिन्होंने पहले फैसला दिया होगा। समाअत के दौरान चीफ जस्टिस बोले तो जस्टिस इजाजुल एहसन ने अटॉर्नी जनरल को दलाइल जारी रखने का कह दिया और समाअत पीर तक मुलतवी। मुस्लिम लीग नून के इंट्रा पार्टी इलेक्शन आज होंगे। वफाकी वज़ीर इत्तलात और तर्जुमान नून लीग मरियम औरंगज़ेब का कहना है कि मुस्लिम लीग नून की जनरल काउंसिल का इजलास इस्लामाबाद में होगा। नून लीग के कायद नवाज शरीफ और पार्टी सदर शहबाज शरीफ सदारत करेंगे। इजलास में मरियम नवाज शरीफ, हमजा शहबाज, मरकजी क़यादत, ओहदेदार और रहनुमा शिरकत करेंगे। तहरीक इंसाफ के साबिक MNA शाहगुल आफरीदी साथियों समेत मुस्लिम लीग नून में शामिल। शाहगुल आफरीदी ने नून लीग में शमूलियत का ऐलान अमीर मकाम और मुर्तज़ा अब्बासी के साथ न्यूज़ कॉन्फ्रेंस में किया। नायब चेयरमैन PTI शाह महमूद कुरैशी का कहना है, इसहाक डार की IMF पर तनकीद नाअहल हुकूमत के अफसोसनाक रद्द-ए-अमल में एक और इजाफा है। पाकिस्तान को जोग्राफियाई सियासत का शिकार करार देना गैर जिम्मेदारी है। ये हुकूमत की सिफारती और खारजा पॉलिसी में गैर जिम्मेदारी रवैये का अक्कासी करता है। PTI रहनुमा असद उमर बोले, पाकिस्तानी सनत का जवाल बदस्तूर बढ़ता जा रहा है। मार्च 2022 में लार्ज स्केल मैन्युफैक्चरिंग अपने उरूज पर थी, जो अब 32% कम है। ये सिर्फ मैन्युफैक्चरिंग का जवाल नहीं बल्कि पाकिस्तान में सनत का जवाल है। पीपल्स पार्टी ने मेयर कराची के इंतखाब के बाद हंगामा आराई का जिम्मेदार जमात इस्लामी को करार दे दिया। सूबाई वजीर सईद गनी ने कहा, जमात इस्लामी के कारकुन बैग्स में पत्थर भरकर लाए। पीपल्स पार्टी ने अपने वर्कर्स को नहीं बुलाया, कोई कैंप नहीं लगाया। हाफिज नईमुर रहमान ने पहले कहा था कि ऐसा करेंगे वैसा करेंगे। हाफिज नईम को PTI के 30 वोट ना मिलने की जिम्मेदार पीपल्स पार्टी नहीं। 9 मई के वाक़े के बाद PTI वाले यकजा नहीं रहे। अपने कारकुन को जमा करना तहरीक इंसाफ का काम था। सूबाई वजीर की एक बार फिर PTI, जमात इस्लामी और MQM को कराची के मसाइल के हल के लिए साथ चलने की पेशकश। मेयर कराची के इंतखाब के खिलाफ जमात इस्लामी की अपील पर मुल्क के मुख्तलिफ शहरों में एहतजाज। जमात इस्लामी के सेक्रेटरी इत्तलात कैसर शरीफ का कहना है, कराची में धांधली ने कौमी इंतखाबात की शफाफियत पर भी सवाल उठा दिए हैं। अमीर जमात इस्लामी सिराजुल हक आज शूरा इजलास के बाद आइंदा के लाहे अमल का ऐलान करेंगे। कराची में मेयर और डिप्टी मेयर के इंतखाब में PTI अरकान क्यों नहीं आए? सदर PTI सिंध हलीम आदिल शेख ने 11 रुकनी तहकीकाती कमेटी कायम कर दी। कमेटी तहकीकात के बाद आज शाम रिपोर्ट देगी। कमेटी वोट न देने वाले UC चेयरमैन के खिलाफ कार्रवाई का भी फैसला करेगी। लाहौर में पीपल्स पार्टी के रहनुमा लतीफ़ खोसा के घर पर फायरिंग की तहकीकात जारी। पुलिस ने गोलियों के 4 खौल बरामद कर लिए। पुलिस के मुताबिक घर के गेट पर गोलियों के 2 निशान पाए गए। CCTV कैमरों से फायरिंग करने वालों का कोई सुराग नहीं मिला। सरदार लतीफ़ खोसा की दरख्वास्त आने पर मुकदमा दर्ज किया जाएगा। लतीफ़ खोसा के घर पर गुज़श्ता रात नामालूम अफराद की फायरिंग से उनका ड्राइवर जख्मी हुआ था। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने यूनिवर्सिटीज़ के वाइस चांसलर्स को डकैत कहने पर ऐवान से माजरत कर ली। स्पीकर के नामुनासिब अल्फाज को हदफ करने की दरख्वास्त कर दी। कहा, उन्होंने तजावीज़ दी, वाइस चांसलर्स ने उनके लफ्ज़ की मजम्मत ठीक की। उनकी तकरीर में करप्शन पर जोर था। करप्शन किसी भी शोबे में हो उसकी बात की। स्पीकर राजा परवेज अशरफ बोले, उन्हें अभी तक वाइस चांसलर्स का कोई खत नहीं मिला, लेकिन आपने खुले दिल और बड़ेपन का मुजाहिरा किया। क्या स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान ने 10,000 रुपए का नया नोट जारी कर दिया है? जियो फैक्ट चेक ने सोशल मीडिया पर फैली इस खबर की तरदीद कर दी। जियो फैक्ट चेक के राबता करने पर स्टेट बैंक के तर्जुमान ने कहा कि स्टेट बैंक ने 10,000 रुपए का कोई करेंसी नोट जारी नहीं किया।
اور نہ ہی اپنی آفیشیل ویب سائٹ یا سوشل میڈیا اکاؤنٹس پر ایسا کوئی اعلان کیا ہے۔ جیو فیکٹ چیک نے سوشل میڈیا خبروں کی جانچ کا مؤثر پلیٹ فارم فراہم کر دیا۔ کسی بھی خبر کی نشاندہی کرنے کے لیے جیو فیکٹ چیک کی انگلش اور اردو ویب سائٹ پر رجوع کیا جا سکتا ہے۔ فیس بک اور ٹویٹر پر بھی کسی بھی خبر کی سچائی کے لیے جیو فیکٹ چیک کے نام سے سرچ کیا جا سکتا ہے۔ کسی بھی دعوے کی نشاندہی کے لیے جیو فیکٹ چیک کی ویب سائٹ پر اپنی آراء بھی دی جا سکتی ہیں۔ فیک نیوز سے چھٹکارا پا کر جیو۔ 48% پاکستانیوں کی ملازمتوں کے لیے مردوں اور خواتین کی یکساں حمایت۔ کہا قابلیت رکھنے والے مرد اور خواتین دونوں کو اپنے دفتر میں جاب کے لیے ترجیح دیں گے۔ 26% نے صرف مردوں اور 22% نے خواتین کو ملازمتوں کے لیے ترجیح دینے کا کہا۔ گیلپ پاکستان نے عوام کی آراء پر مبنی نیا سروے جاری کر دیا۔ سمندری طوفان بپرجوائے گزرنے کے بعد کیٹی بندر اور بدین کے ساحلی علاقوں میں ہر طرف پانی اور کیچڑ، گھروں کو واپس جانے والے ماہی گیر اور مقامی افراد پریشان۔ کہتے ہیں گھر ڈوب گئے، گزارا کیسے ہوگا۔ بدین کے گوٹ دیہات میں متاثرین نے تباہ حال کچے گھروں کی مرمت شروع کر دی۔ گاؤں احمد راجو میں خواتین کے لیے پانی میں ڈوبے باورچی خانے میں کھانا پکانا امتحان بن گیا۔ متاثرین گھروں کا سامان سمیٹنے میں مصروف۔ مٹھی، اسلام کو، ڈیپلو، چھاچرو، نگر پارکر میں تیز ہواؤں کے ساتھ بارش، نشیبی علاقے زیر آب آ گئے۔ اسلام کوٹ میں بارش کا پانی مارکیٹس اور آبادیوں میں داخل۔ بارش سے جامشورو شہر کے نشیبی علاقے زیر آب۔ حیدرآباد میں مسلسل بارش کے باعث بجلی کی فراہمی کا نظام درہم برہم۔ ماہرین موسمیات کا کہنا ہے کہ سندھ اور مکران کے ساحلی علاقوں میں طغیانی رہ سکتی ہے۔ 24 گھنٹوں میں بپرجوائے طوفان سے ڈپریشن میں تبدیل ہوگا۔ کل تک ڈپریشن سے لو پریشر ایریا میں تبدیل ہو کر طوفان ختم ہو جائے گا۔ سمندری طوفان گزرنے کے بعد کراچی اور بلوچستان کے ساحل پر سمندر معمول پر آ گیا۔ مکران کے ساحلی علاقوں میں آج بھی بلند لہروں کی پیش گوئی۔ محکمہ موسمیات کی ماہی گیروں کو کل تک کھلے سمندر میں نہ جانے کی ہدایت۔ سول ایویشن کا کہنا ہے کراچی، سکھر، موئنجدڑ اور نواب شاہ ایئرپورٹس پر ہوا کی رفتار 30 ناٹس ہونے پر لینڈنگ یا ٹیک آف کی اجازت نہیں ہوگی۔ محفوظ ہوائی سفر سے متعلق CEA کا نوٹم جاری۔ نوٹم آج رات 12 بجے تک نافذ رہے گا۔ بھارتی گجرات میں سمندری طوفان بپرجوائے کے ٹکرانے کے بعد تباہی۔ ساحلی اضلاع کچھ اور سوراشٹرا میں طوفانی ہواؤں نے بجلی کے پول گرا دیے، درخت جڑ سے اکھڑ گئے۔ شدید بارش سے مواصلات کا نظام درہم برہم، کچے مکان گر گئے، کئی مقامات پر کئی فٹ پانی جمع ہو گیا۔ بھارتی حکام کے مطابق طوفان سے کوئی جانی نقصان نہیں ہوا۔ گجرات کے ساحلی اضلاع میں آج بھی تیز بارش کا امکان۔ بھارتی محکمہ موسمیات کا کہنا ہے کہ بپرجوائے آج شام تک ڈیپ ڈپریشن میں تبدیل ہو جائے گا اور شمال مشرق میں راجستھان کی طرف بڑھے گا۔ راجستھان کے شہر جلوارہ، برمر اور ریڈ الرٹ جاری۔ طوفان کے زیر اثر راجستھان میں شدید بارش کا امکان ہے۔ آئین میں جس جرم کی سزا کی مدت کا تعین نہیں، اس میں نااہلی 5 سال سے زیادہ نہیں ہوگی۔ متعلقہ شخص پارلیمنٹ یا صوبائی اسمبلی کا رکن بننے کا اہل ہوگا۔ الیکشن ایکٹ میں ترمیم سینٹ سے کثرت رائے سے منظور۔ الیکشن ایکٹ کی اہلی اور نااہلی سے متعلق سیکشن 232 میں ترمیم کے مطابق اہلیت اور نااہلی کا طریقہ کار اور مدت ایسی ہو جیسا آئین کے آرٹیکل 62 اور 63 میں فراہم کی گئی ہے۔ جہاں آئین میں اس کے لیے کوئی طریقہ کار یا مدت نہیں، وہاں اس ایکٹ کی دفعات لاگو ہوں گی۔ کسی بھی عدالت کے فیصلے یا حکم کے تحت سزا یافتہ شخص فیصلے کے 5 دن سے 5 سال کے لیے نااہل ہو سکے گا۔ آرٹیکل 62 کی کلاز 1F کے تحت 5 سال سے زیادہ نااہلی کی سزا نہیں ہوگی۔ الیکشن ایکٹ کی سیکشن 57 میں ترمیم کے مطابق الیکشن کمیشن عام انتخابات کی تاریخ یا تاریخوں کا اعلان کرے گا۔ الیکشن کمیشن الیکشن پروگرام میں ترمیم کر سکے گا، نیا الیکشن سکیڈول یا نئی الیکشن تاریخ کا اعلان کر سکے گا۔ ناصر بٹ لندن ہائی کورٹ میں ایک اور مقدمہ جیت گئے۔ ایک اور پاکستانی نجی ٹی وی چینل کے خلاف بھی حتک عزت کا مقدمہ جیت لیا۔ عدالت کا ٹی وی چینل کو ناصر بٹ کو 35,000 پاؤنڈ اور قانونی اخراجات بھی ادا کرنے کا حکم۔ جسٹس مسز ولیمز نے نواز شریف کو بدعنوانی پر سزا درست ہونے کا موقف مسترد کر دیا۔ جج نے ناصر بٹ کی اس دلیل کو تسلیم کیا کہ نواز شریف کے ساتھ زیادتی ہوئی۔ ناصر بٹ نے خفیہ طور پر ویڈیو بنا کر جج ارشد ملک کو بے نقاب کیا۔ عدالت نے ناصر بٹ کا یہ موقف بھی تسلیم کیا کہ جج کی ویڈیو بنا کر نواز شریف کی بے گناہی کے لیے استعمال غلط نہیں کیا۔ عدالت نے نجی چینل کی طرف سے نواز شریف اور ناصر بٹ کے خلاف دلائل کو مسترد کرتے ہوئے پابندی عائد کی کہ وہ نواز شریف اور ناصر بٹ کے خلاف الزامات نہیں دہرا سکتے۔ نجی ٹی وی کا کیس تھا کہ العزیزیہ کیس میں نواز شریف کی سزا کرپشن ثبوتوں کی بنیاد پر ہوئی۔ حکومتی اتحادی پیپلز پارٹی کی نفیسہ شاہ نے بجٹ پر سوال اٹھا دیے، بجٹ کو انتخابات کا بجٹ قرار دے دیا۔ قومی اسمبلی کی قائمہ کمیٹی کے اجلاس میں کہا حکومت کے پاس 2 ماہ کا وقت ہے، یہ کیسا بجٹ دیا گیا ہے؟ حکومت کے پاس 2 ماہ کا وقت ہے، یہ کیسا بجٹ دیا گیا ہے؟
कहा गया बजट में मुश्किल फैसले करेंगे, कोई मुश्किल फैसला नहीं किया गया। इजलास में वजीर खजाना इसहाक डार ने बताया इलेक्शन ना भी होता तब भी बजट ऐसा ही पेश करते। चीन से $1 अरब आज या पीर को आ जाएंगे। चीन के साथ $1 अरब पर बातचीत मुकम्मल हो चुकी। बैंक ऑफ चाइना से भी $30 करोड़ पर बात चल रही है। चीन के सॉप माहिदे के तहत डॉलर्स आएंगे। पीपल्स पार्टी को पंजाब की निगरान हुकूमत से शिकायत हैं। पार्टी ओहदेदारों ने बिलावल भुट्टो जरदारी को आगाह कर दिया कि पीपल्स पार्टी का कोई काम नहीं हो रहा, इलेक्शन में मुश्किल होगी। पीपल्स पार्टी का काम हो तो सारा कानून सामने रख देते हैं, दूसरी पार्टी के लिए आंखें बंद कर ली जाती हैं। आसिफ जरदारी की आमद पर लगाए गए बैनर्स भी उतार दिए गए हैं। ऐवान वज़ीर आला के ज़राए का कहना है कि मोहसिन नकवी दुबई में हैं, जहां वो साबिक़ सदर आसिफ अली जरदारी की अयादत करेंगे।